تكبيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أنا رحمة مهتاد أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. تمام حضرات الرشی پڑھ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. واجب الاحترام बुजुर्गों, भाइयों, दोस्तों, पिछली जुमेरात अर्ज किया था कि अल्लाह पाक ने मेरे और आपके पैगंबर हजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम को बतौर इनाम के फरमाया कि अलम नशरह लक सदरक, कि क्या हमने आपके लिए आपके सीने को खोल नहीं दिया. तो अल्लाह ने शरह सदर इस एतबार से फरमा दिया कि इल्म भी कामिल अता किया और हिल्म भी कामिल अता किया. और क्या फरमाया, ववज़अना अन्का विज़रक, कि हमने आपसे आपका बोझ जो है वो हल्का कर दिया, हटा दिया. अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक, कि जिस बोझ ने आपकी कमर को कमजोर कर दिया. ज़हर कि दावत व तबलीग के मैदान में जितने मेरे और आपके आका हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिक्रमंद थे, कोई एक नबी भी इतना फिक्रमंद नहीं था कि एक एक आदमी के पास, एक एक कबीले के पास, एक एक अफराद के पास जाकर अल्लाह की वहदानियत और अपनी रिसालत का ऐलान किया. और जो कुढ़न हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में थी, कल्ब अतहर में थी, अल्लाह मुझे भी और आपको भी उसका एक जर्रा नसीब कर. कितनी बड़ी कुढ़न थी कि मेरी उम्मत का एक फर्द भी जहन्नम में न जाए, जहन्नम से निकलकर जन्नत में जाने वाला पड़ता. और आपको
अल्लाह की वहदानियत की दावत दे रहे हैं, दिल को दे रहे हैं। हत्ता कि मेरे प्यारे भाइयों, एक वक्त ऐसा भी आया कि कुड़हन की वजह से दावत और तकलीफ की अल्लाह की वहदानियत की तरफ बुलाने की वजह से आपकी तबीयत में, हर नाजुक तबीयत में इतना बोझ हुआ कि अल्लाह ने कुरान मजीद में क्या फरमाया, अल्लाह का बाखिर नफ्स का अला आसार, कि क्या आप अपने नफ्स को हलाकत में डाल देंगे इनके पीछे लगकर। इल्लम युमिनु बिहाज़ल हदीस आसफा, अगर ये इस बात पर ईमान नहीं लाते तो आप अपनी जान को जाया कर देंगे। कितनी बड़ी फिक्र थी, कितनी बड़ी तलब थी, तड़प थी कि ये मेरी उम्मत के एक एक फर्द जो है वो अल्लाह की वहदानियत का इकरार करने वाला बन जाए, अल्लाह के साथ जुड़ जाए। वो फिक्र अगर हो जाए तो फिर तो सारे के सारे काम जो है वो हो जाते हैं। इसलिए कहते हैं ना कि फिक्र पर अल्लाह की रहमत आ जाती है, फिक्र पर अल्लाह की रहमत आ जाती है। तो खैर मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह ने फरमाया कि हमने आज के उस बोझ को हल्का कर दिया, अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक, कि जिस बोझ ने आपकी पीठ को कमजोर कर दिया था, आपकी कमर को कमजोर कर दिया। अब क्या है, फरमाया वरफ़अना लका ज़िक्रक, कि हमने आपके जिक्र को बुलंद कर दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र को किस तरह बुलंद किया, अल्लाहु अकबर। फरमाया हैसो ज़ुकिर तो ज़ुकिर, कि जहां आपका जिक्र होगा वहां मेरा, जहां है सो ज़ुकिर तो ज़ुकिर, कि जहां मेरा जिक्र होगा वहां आपका जिक्र होगा। इतनी बात कि आपके जिक्र को बुलंद कर दिया। अब जिसके जिक्र को अल्लाह बुलंद कर दे, अल्लाहु अकबर कबीरा, वो कभी भी उसका जिक्र जो है खत्म नहीं हो सकता। अब आप देखते कि नमाज में आप क़ियाम में तिलावत सुन रहे होते हैं, तिलावत कर रहे होते हैं, रुकू में अल्लाह की तस्बीह बयान हो रही होती है, सजदे में अल्लाह की तस्बीह बयान हो रही है। तो तहिय्यात में जहां अल्लाह की तारीफ है वहां हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलाम भी, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वो अल्लाह की तस्बीह और तकदीस के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलाम है। ये है वरफ़अना लका ज़िक्रक। और सिर्फ ये नहीं, कलमे में जहां अल्लाह की वहदानियत है व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वहदानियत है, और जहां आज़ान में अल्लाह की वहदानियत की गवाही है वहां रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की भी गवाही है। आज़ान देते हुए क्या कह रहा है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। और बाज़ मुहक्किकीन ने लिखा है कि ये आज़ान जो है ना पूरी दुनिया में हो रही है, कोई एक लहज़ा भी ऐसा नहीं है, कोई एक लहज़ा ही ऐसा नहीं है कि जहां आजाद न हो रही। आप पाकिस्तान में देख लें कि औकात की तरतीब में आजान हो रही है। अगर पीढ़ी में 3:30 बजे आजान हो रही है तो थोड़ा सा दूर जाकर जो है 4:45 बजे आजान हो रही है, लेकिन ये 15 मिनट में भी आजान ही आजान हो रही है। एक मस्जिद से अल्लाह के वहदानियत की, तौहीद की, रिसालत की जो है वहदानियत का ऐलान हो रहा है, शहादत हो रही है, दूसरी तरफ भी हो रही है। तो पूरी कायनात में
हर वक्त आज़ान चल रही है, जहां अल्लाह का जिक्र हो रहा है, अल्लाह की वहदानियत का जिक्र हो जाए, वहां रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और जो है रिसालत का भी जिक्र हो रहा है। ये है वरफ़अना लका ज़िक्रक कि अल्लाह ने हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र को बुलंद फरमाया। अल्लाह मुझे भी और आपको भी अमल की तौफीक अता फरमाए। एक दफा सूरह फातिहा और 3 दफा कुल शरीफ पढ़ दें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। ए अल्लाह करीम सूरह फातिहा और कुछ शरीफ पढ़ा गया, इसको अपनी बारगाह में कबूल फरमा। हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया फरमा। आपके दुकान बरकत से जमी अंबिया मुरसलीन सहाबा कराम अहले बैत इज़ाम बुजुर्गान दीन सूफिया अम्बिया सलासिल अरबा और ख़ुसूसन हमारे उस्ताद जी रहमतुल्लाह अलैह को इसका सवाब पहुँचा। जिक्र की लज्जत नसीब फरमा, जिक्र की हलावत नसीब फरमा। आना अल-लैल आना अन-नहार अपना जिक्र मुबारक करने की तौफीक अता फरमा। अफ़ज़ल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह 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 ला इलाहा तेरे सिवा मक़सूद की कोई
दे ज़ुबान मेरे इलाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा
تسليما كثيرا كثيرا फिक्र दुनिया करके देखा फिक्र उक़बा करके जिक्र दुनिया करके देखा जिक्र उक़बा करके दुनिया दुनिया करके देखा अल्लाह अल्लाह करके देख अल्लाह हमारे अल्लाह ओ हाज़िरी अल्लाह ओ नाज़री हम तो रहे उठते बैठते सोते जागते हर पहरो अल्लाह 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 سيدنا وكريمنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين
وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ونبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم يا أرحم الراحمين اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم يا أرحم الراحمين انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم انشر علينا خزائن رحمتك اے اللہ کریم امت کے اجتماعی گناہوں کو معاف فرما، اللہ انفرادی گناہوں کو معاف فرما، عافیت دارین ہم سب کو نصیب فرما. یا اللہ جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا توقع رکھتے ہیں اے اللہ سب کے مرادوں کو پورا فرما. یا اللہ تیری مخلوق تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اس بھور میں آج پھنسی، کئی زمینی حوالے ساتھ کئی آسمانی حوالے ساتھ کئی کافر تر دوڑے. اے قریب رب یقیناً یہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے اے اللہ امت کے اجتماعی گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. عافیت دارین ہم سب کو نصیب فرما. یا اللہ جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا توقع رکھتے ہیں اللہ سب کی مرادوں کو پورا فرما. یا اللہ یہ جتنے حضرات آئے ان کے آنے کو قبول فرما، قدم قدم میں نیکیاں عطا فرما. یا اللہ ان کو اہل نسبت بنا، اپنی معرفت نصیب فرما. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع نصیب فرما، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرما، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک سنت پہ عمل کی توفیق عطا فرما. یا اللہ یہ جتنے بچے آئے یا اللہ ان کو اپنا قرآن مجید کے تعلیم پوری کرنے کی توفیق عطا فرما. قرآن کا حافظ بنا، عالم بنا، معرفت کے اللہ معرفت کے طریق ہم سب پر کھول دے. اے کریم رب اس جگہ کو انتہائی آباد فرما. یا اللہ اس کی ظاہری باطنی ترقیات میں مالا مال فرما. یا اللہ جو بھی تعمیری ضروریات ہے یا اللہ سیمنٹ سریا بجری ریت یا اللہ دیگر مزدوری وغیرہ یا اللہ اپنے غیب کے خزانے سے عطا فرما. اے اللہ اہل خیر کو متوجہ فرما. یا اللہ یا اللہ اس جگہ کو انتہائی قبول فرما. قرآن و سنت کے چشم جاری فرما. حضرت مولانا اور ان کے رفقا کی محنت کو قبول فرما. اے کریم رب آج شب جمعہ ہے یا اللہ اس رات کی ظاہری برکات بھی نصیب فرما، باطنی برکات بھی نصیب فرما. یا اللہ درود شریف کی کثرت نصیب فرما، اپنی یاد و عبادت کی توفیق عطا فرما. یا اللہ تنگ دستوں کے تنگ دیر تسکیہ دور فرما. بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما. مقروضوں کے قرضے کی ادائیگی کی سبیل عطا فرما. یا اللہ جتنے ہمارے فوت ہو چکے دوست احباب عزیز و اقارب رشتہ دار اے اللہ ہمارے والدین سمیت اے اللہ ہمارے اساتذہ سمیت اے اللہ سب کی قبروں کو نور سے بھر دے. اے اللہ سب کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے. اے اللہ اپنی طرح باز آنے والے موت سے پہلے موت کی تیاری کی توفیق عطا فرما. یا کریم رب ہماری جملہ حوائجات یا اللہ اپنے غیب کے خزانے سے پوری فرما. حلال کی برکت کی روزیاں نصیب فرما. حرام سے حرام کاری سے ہم سب کی حفاظت فرما. یا اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے اور ہمارے لیے مفید ہے یا اللہ وہ بھی عطا فرما. یا اللہ موت کی سختی سے قبر کے عذاب سے جہنم کی آگ سے ہم سب کو محفوظ فرما اور جنت الفردوس بلا حساب و کتاب نصیب فرما. اے کریم رب اے ہمارے بیوی یا اللہ ہمارے والدین بیوی بچے تعلق محبت والوں پہ رحم فرما. خیر کی جتنی دعائیں آپ سے آپ کے پاک حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہم مانگتے میں عطا فرما. جن شرور سے آپ کے پاک حبیب
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी, आप पनाह मांगते में पनाह दे दे। अंतल मुस्तआन वालिकल बला वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। सल्लल्लाहु तआला अला नबील करीम वला आलिहि व सहबिहि अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।